नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामी साल का आखिरी महीना ज़ुल्हज और फिर ईद के दिन इसमें तकबीरात पढ़नी चाहिए फॉर श्योर। और कहा गया है कि जो बड़े जहाद के शौकीन हैं ना, कि हम जहाद करना चाहते हैं नफ्स से भी और गलबा इस्लाम के लिए या बुराइयों के ख़ात्मे के लिए, वो अगर इन अय्याम में तकबीरात ही दिलो जान से पढ़ लें तो जहाद से भी ज़्यादा सवाब है और दर्जात की बुलंदी है। इस्लामी लेक्चर नहीं है, लेकिन गुफ्तगू चूँकि इस किस्म की आगे चल के मैं करने वाला हूँ कि हमने ये देखा कि अभी मुहर्रम दूर है और उससे पहले ही हम साजिशें देख रहे हैं, फिर इल्ज़ामात देख रहे हैं मुबैना तौर पे, और बाज़ ऐसे गलत कारों की जानिब से जिनका मैं इस्लाम से ताल्लुक़ नहीं समझता, वो अहले बैत की शान में गुस्ताखी करते हैं और उनके इल्ज़ामात फिर इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब और हशाम इलाही ज़हीर साहब पे लगते हैं। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि तकारीर हैं, फिर सर की कीमत है, फिर उसके बाद मैं देख रहा था, मैंने पहले भी इस पे एक वीडियो में ये कहा था कि मैं देख रहा हूँ कि मुखालिफ जो मसालिक हैं उनके उलमा के सीनों पे, उनकी गर्दन पे खंजर रखे जा रहे हैं और फिर उनको खून आलूद दिखाया जा रहा है, फिर जेलों के कभी पीछे दिखाया जा रहा है, जेल की सलाखों के पीछे, ताने की सलाखों के पीछे। ये सिलसिला बद जो है इसको अब ख़त्म होना चाहिए। और असल इशू क्या है? असल इशू ये है कि हम जब ये सुनते हैं कि सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन या अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, या हम ये देखते हैं कि उम्महातुल मोमिनीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, उनकी शान में गुस्ताखी कर दी जाती है, तमस्खर उड़ाया जाता है, तबर्रा किया जाता है। और फिर उस पे हमने ये भी देखा, माजी में मेरी कई वीडियोज़ ऐसी हैं कि सिपाही साहबा क्यों कर बनी, सिपाही मोहम्मद कैसे सामने आई, और फिर उस पर सिपाह और लश्कर आमने सामने हुए, कत्ल हुए, बम धमाके हुए, गिरफ्तारियाँ हुई, मुकदमात हुए। फिर हमने देखा कि लश्कर जंगवी बनता है मौलाना हक नवाज जंगवी के खिताबात के बाद और फिर उनके कत्ल के बाद, फिर उसके बाद हमने बहुत कुछ देखा। क्या दोबारा से हम वही सिलसिला देखना चाहते हैं? नहीं देखना चाहते। और हमें चाहिए ये कि बजाय इसके कि नौबत हमारी गालम गलोच तक चली जाए, नौबत हमारी एक दूसरे के गिरेबान पकड़ने तक चली जाए, और नौबत यहाँ तक चली जाए कि हर बंदा ही वड्डा लामा बन के ओए ओ काफिर है, कुफ्र के फतवे देने का कुछ तुक या कोई किसी के पास उसकी कोई हैसियत नहीं है और ना ही किसी को ये इख्तियार है। लेकिन अब आज की इस वीडियो में हम ये गुफ्तगू करना चाहेंगे कि मुहर्रम के आने से पहले ही जो शिद्दतें पैदा हो जाती हैं और उसमें फिर हिद्दतें आ जाती हैं, उसमें फिर गर्मा गर्मी आ जाती है, और फिर कोई किसी का भी किताबचा पकड़ता है और किताबचा पकड़ के लहरा के वो कुफ्र के फतवे दे रहा होता है। और ऐसी शख्सियात, ऐसी मुअज़्ज़िज़ हस्तियों के बारे में, ऐसे नफूस कुदसिया के बारे में, उनके ईमान के बारे में, उनके किरदार के बारे में ऐसी गुफ्तगू देखने को मिलती है जिस पे बिल्कुल भी कोई मुसलमान जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाता। इस पे बड़ी देर से ये मुतालबा था कि कोई ऐसा कानून आना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम आपसे यही गुफ्तगू करेंगे कि कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला में जनाब मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साहब ने एक कौमी असम्बली में एक बिल पेश किया जो फिर कायमा कमेटी तक पहुंचा और उसने ये पास कर लिया है, जिसके तहत उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत अतहार, खुलफाए राशिदीन, सहाबाए किराम की तौहीन करने वाले अफराद को सख्त सज़ा दिलवाने के लिए मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 298A और मजमुआ ज़ाब्ता फौजदारी एक्ट नंबर 5 के शेड्यूल में तरामीम पर मबनी वो जो बिल था वो मंजूर कर लिया गया कायमा कमेटी में। और उसकी मंजूरी के बाद जब ये मुकम्मल कानून का हिस्सा बन जाएगा तो ऐसी किसी भी शख्सियत के, अहले बैत हों, अज़वाज मुतहरात हों, सहाबाए किराम हों, खुलफाए राशिदीन हों, उनकी तौहीन पर कम से कम सज़ा जो है वो 10 साल
اور زیادہ سے زیادہ عمر قید ہوگی، اور مقدس ہستیوں کی توہین کا جرم ناقابل ضمانت ہوگا، اور یہ کوئی مجسٹریٹ نہیں اس کا سن سکے گا، اس مقدمے کی سماعت کر سکے گا، بلکہ یہ سیشن کورٹ میں مقدمہ جائے گا اور اینی اب ضمانتیں نہیں ہوں گی۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ جتنے بھی مسالک ہیں، جتنی بھی جید شخصیات ہیں، جتنے بھی علماء ہیں، جتنے بھی مفتی ہیں، جتنے بھی شیوخ ہیں، جتنے بھی ذاکر ہیں، جتنے بھی واعظ ہیں، ان کو اور جتنے بھی مقرر ہیں، وہ خاص طور پہ یہ جو میں ہمیشہ کہتا ہوں، کچھ دیہڑیاں لگتی ہیں ہمارے مذہبی رہنماؤں کی اور مذہبی طبقات کی، وہ رمضان میں تراویح ہو اور پھر اس کی تشریح کے نام پہ جلسہ ہائے عام ہو دیہڑی، اور اللہ تعالیٰ کا قرآن یقیناً سنایا جاتا ہے، اچھی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ایک مخصوص طبقہ جو اس پورے سیزن کا انتظار کرتا ہے کہ رمضان آئے گا تو پھر دب کے کھاساں، اور اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ ایک ایسا ہوتا ہے جس میں سیرت النبی کے نام پہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس پہ بھی پوری دنیا میں علماء جا رہے ہوتے ہیں اور آ رہے ہوتے ہیں اور مہنگے داموں اپنے خطابات بیچ رہے ہوتے ہیں، اور نام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جن کے ارد گرد پوری دنیا گھومتی ہے، اور خاص طور پہ مذہب اسلام یا اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہم السلام کی جتنے بھی واقعات آپ دیکھیں گے، اور جب یہ قرآن کہہ دیتا ہے کہ ان سے پہلے ہی وعدہ لے لیا گیا کہ کوئی بھی ہو، آدم ہو، نوح ہو، ابراہیم ہو، اسماعیل ہو، عیسیٰ ہو، موسیٰ ہو، اور جتنے بھی انبیاء کرام علیہم السلام، ان سے وعدہ لیا گیا کہ تمہارا سکہ بھی چل رہا ہو، تمہاری نبوت بھی ہو، اور اس میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو تمہارے سکے بند، تم بھی اطاعت کرو گے۔ اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم بات کرتے ہوئے دوسرے کو کفر کے دائرے میں کھینچتے ہیں، اور جو دوسرے مذاہب سے لوگوں کو اپنے اخلاق کی وجہ سے اس دائرے میں لے کے آئے، ہم اس دائرے سے باہر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور تیسرا سیزن ہوتا ہے محرم الحرام کا، وہ صرف اور صرف اہل تشیع کے لیے ہی نہیں، باقیوں کے لیے بھی سیزن ہوتا ہے کہ ایک طرف جہاں بات ہو رہی ہوتی ہے اہل بیت کی، اس میں قصے کتنے ہیں، اس میں کہانیاں کتنی ہیں، اور اس میں تاریخ کتنی ہے، اس میں سچائی کتنی ہے، میں اس کو بالکل ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے کہ جذبات میں آ کے ہم جھوم جما کے اور گالیاں دے دے کے ہم دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر سامنے سے فضائل صحابہ کے نام پہ جب ہم شروع ہوتے ہیں تند و تیز خطابات کرنا اور کٹ مرنے کی باتیں کرنا، دیر از نو ڈاؤٹ کہ اہل بیت ہوں، صحابہ کرام ہوں، ازواج مطہرات ہوں، خلفائے راشدین ہوں، صدیق و عمر ہوں، عثمان و علی ہوں، ان کی شان اقدس کے حوالے سے کسی شخص کو بھی یہ جرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ان کی توہین کرے یا ان کے بارے میں نازیبا کلمات کہے۔ لہذا یہ اللہ کرے یہ بل منظور ہو کے فوری طور پہ اور جتنی جلدی ہو سکے قانون کا حصہ بنے، تاکہ ایسے لوگوں کو سخت سے سخت، اور جو سزا میں نے بیان کی ہے کہ 10 سال قید یا عمر قید اور پھر ضمانت بھی کوئی نہیں، اللہ کرے کہ اس پہ ہمارے جتنے بھی مقرر ہیں ادھر سے یا ادھر سے، جدھر سے بھی، جو بھی، اور جو پھر دشمن بھی سازشوں کے تحت ہمیں لڑوانا چاہتا ہے، اس پہ بھی یہ ضرب کاری ہو جائے گی اور لگ جائے گی کہ اللہ تعالی ہمیں بھی راہ ہدایت پہ رکھے، اور ہمیں ایسی جو برگزیدہ شخصیات ہیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ آپ تک بات پہنچانا تھی کہ خبردار مفتیوں، ذاکروں، واعظوں، مولویوں، خبردار، اپنے ایمان بھی درست کر لو اور اپنے خطابات بھی درست کر لو اور قبلہ بھی درست کر لو، اس سے پہلے کہ 10 سال لی عمر قید لی اندر ہو جاؤ پھر روندے پھرو گے کھڑاؤ سانو باہر۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے۔ ٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔